अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रिपोर्टिंग विद असद में आपको खुश आमदीद। नाज़रीन, आज आपको खबर देंगे कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर जलाल सिकंदर सुल्तान और इनके साथ साथ साबिक चेयरमैन नैब कमर ज़मान चौधरी और दीगर सीनियर ब्यूरोक्रेट्स को रियायती नरखों पर प्लॉट के हवाले से एक समरी जो है वो वफाकी काबीना को जो है वो भिजवाई गई। और ये समरी जो है इसमें क्या मामला थे और ये क्यों समरी भिजवाई गई, और जो जलाल सिकंदर सुल्तान जो कि सीडीए में बतौर डायरेक्टर लैंड, जो कि एक बड़ी अहम और बड़ी पुरकशिश जो पोस्ट होती है वहाँ पर अपने फ़राइज़ सर अंजाम देते रहे। बाद वो डायरेक्टर जनरल पासपोर्ट भी रहे और फिर उसके बाद वो चीफ सेक्रेटरी भी रहे। और इमरान खान जो है उन्होंने जलाल सिकंदर सुल्तान को चीफ इलेक्शन कमिश्नर तैनात किया, लेकिन जब ये तोशा खाना का केस खुला तो फिर इमरान खान ने उनको आड़े हाथों लिया। और ये तोशा खाना केस, इसमें इमरान खान जो है उनको सज़ा भी हुई, वो जेल भी गए और वो नाअहल भी हुए 5 साल के लिए। उसकी बुनियाद भी जो है ये इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में पड़ी। और हाल ही में जो है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने वफाकी तरक्याती इदारे सीडीए के चेयरमैन को ये भी डायरेक्शन दी है कि ये जो मेंबर्स हैं उसके सीडीए बोर्ड के, उनको जो है वो अपने ओहदों पर उनसे हटा दिया जाए, उनको फारिग कर दिया जाए यहाँ से। और ये प्लाटों के हवाले से जो ये ऑफिसर्स हैं ये क्यों 11 साल कानूनी जंग लड़ते रहे सीडीए से, इसकी आपको तफसीलात बताएंगे। लेकिन अभी तक अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो नाज़रीन, ये गुज़िश्ता हफ्ते ये एक केस लगा था इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, और ये केस जो है ये बहुत पुराना है। ये इसमें आपको दिखाता हूँ, ये मेरे पास ये लास्ट ऑर्डर शीट है, ये है, आप अगर देख सकें तो ये मोहम्मद जलाल सिकंदर सुल्तान, ये ICA नंबर 529 है और ये 2012 से ये केस जो है ये चल रहा है। और इसमें जो है ये लास्ट ऑर्डर जो है इसमें ये लिखा है, कहा है कि जी चूँकि ये मामला जो है ये वफाकी काबीना के पास है तो अभी इस पर इंतज़ार किया जाए और वफाकी काबीना के फैसले का इंतज़ार किया जाए। और इस पे जो है वो फिर ये हेयरिंग एडजर्न हो गई। ये जो डिवीज़न बेंच था ये जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब और जस्टिस समन रफत इम्तियाज़ पर मुश्तमिल था। और अब ये 16 नवंबर को जो है वो इसकी हेयरिंग होगी। और ये जो मामला था ये 2012 में ये पिटीशन फाइल हुई थी जलाल सिकंदर सुल्तान साहब की, और साथ में इसमें कमर ज़मान चौधरी साहब थे और जो कि चेयरमैन नैब भी रहे, वो भी सीडीए में चेयरमैन के तौर पे भी उन्होंने अपने फ़राइज़ अंजाम दिए हैं। इनमें फिर जो सीडीए के साबिक जो मेंबर्स हैं, ग़ुलाम दस्तगीर थे, मोहम्मद अता थे, डायरेक्टर्स में लईक शाह साहब थे, ज़फ़र हुसैन थे, मोहम्मद अली थे, इम्तियाज़ अहमद वोरा, खालिद ख़ान, और जो साबिक डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद हैं मलिक ज़फ़र इकबाल, वो भी प्लॉट जो है के हवाले से उन्होंने पिटीशन की थी। 2012 में जब ये केस लगा तो उस वक्त जो उस वक्त जज थे जस्टिस शौकत अजीज़ सिद्दीकी, उन्होंने ये पिटीशन डिसमिस कर दी थी। उनका ये कहना था कि ये इनका राइट नहीं है ऑफिसर्स का कि उनको प्लॉट दिए जाए। इसमें सीडीए जो है उसने काफ़ी अर्सा जो है ये प्लॉट जो है वो रोके रखे। सीडीए जो है उसका ये कहना था कि ये जो लोग हैं ये इनकी जो है जो इस्लामाबाद के जो लैंड डिस्पोजल रेगुलेशन है 2005 और जो सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट्स हैं उनके फैसले के तनाज़ुर में इन लोगों को प्लॉट अलाट नहीं किया जा सकते सब्सिडाइज रेट पे। और जो जबकि ये जो पिटिशनर्स थे इनका ये कहना था कि इसमें जो उनके साथ जो दीगर दूसरे लोग थे उनको तो प्लॉट अलाट हो गए, लेकिन उनको प्लॉट्स जो है वो अलाट नहीं किए जा सके। और ये जब मामला इस्लामाबाद हाई कोर्ट में शुरू में था तो उस वक्त जो जज थे उन्होंने ये भी ऑब्जर्वेशन दी थी कि यहाँ पर सीडीए में लोग आते हैं प्लॉट लेने के लिए, वो सरकारी अफसरान जो है ज़्यादातर ब्यूरोक्रेट्स जो डीएमजी ग्रुप के हैं वो आते हैं, 1 साल यहाँ पर लगाया और एक प्लॉट लिया और चले गए। वो जो एक कनाल का प्लॉट था इस वक्त उसकी कीमत अगर किसी थके हुए सेक्टर में भी अगर आप देखें तो वो 5 करोड़ से कम की नहीं है। अच्छे सेक्टर्स में वो 1 कनाल का प्लॉट जो है वो तकरीबन 7-8 करोड़ का, 10 करोड़ का भी जो है वो मिलता है। 11 साल जो है चीफ इलेक्शन कमिश्नर एक सीडीए से कानूनी जंग जो है वो लड़ रहे हैं। और अभी जो उन्होंने
ایک لیٹر بھی نکالا اور اس میں انہوں نے کہا کہ یہ جو سی ڈی اے کے جتنے بھی ممبرز ہیں ان کو یہاں سے جو ہے اپنے عہدوں سے ہٹا دیا جائے، ان کو واپس ان کے محکموں پہ بھیج دیا جائے، جو کہ وہ آفیسر جو کہ ڈیپوٹیشن پہ آئے ہوئے ہیں۔ سی ڈی اے کا یہ ہے کہ یہاں پر جو ڈیپوٹیشن پر ہیں وہ زیادہ تر ڈی ایم جی کے آفیسرز آتے ہیں، کچھ اکا دکا دوسرے گروپس کے بھی لوگ آ جاتے ہیں۔ یہ ابھی ایک کیس لگا ہوا تھا، اس میں کوئی 2 آفیسر تھے، وہ ایکس کیڈر تھے، ایک نان کیڈر تھا، ان کو یہاں سے جب ہٹایا گیا تو انہوں نے بھی جو ہے وہ اپنی یہاں سے جو ٹرانسفر تھی، پوسٹنگ تھی، اس کو جو ہے وہ چیلنج کیا۔ تو اس میں جو سی ڈی اے کے لیگل ایڈوائزر تھے نذیر جواد، انہوں نے آ کر عدالت میں یہ کہا کہ جو 90% جو لوگ سی ڈی اے میں آتے ہیں تو ان کا یہ مقصد ہوتا ہے کہ وہ کرپشن کرے، یعنی کہ 10% لوگ جو ہے وہ آئیں گے کوئی کام شام کرنے کے لیے، کوئی اس میں آئے گا کہ چلو کوئی شہر کی جو ہے وہ ڈیولپمنٹ کریں، لیکن جو باقی جو 90% لوگ ہیں وہ صرف کرپشن کے لیے آتے ہیں۔ ان کو پتہ ہے کہ سی ڈی اے میں کیسے مال بنایا جاتا ہے، اور سی ڈی اے میں مال بنانے کے بے شمار طریقے ہیں۔ تو یہ جو پلاٹس ہیں، یہ ایڈیشنل بینیفٹ ہوتا ہے، یہ بھی ایک بڑا عجیب و غریب قسم کی جو ہے یہ یہاں پر داستان ہے کہ یہاں میں جو سی ڈی اے نے یہ شہر جو ہے ڈیولپ کرنا تھا لوگوں کے لیے، سی ڈی اے سیکٹر ڈیولپ نہیں کر سکا، لیکن اب چائنا کٹنگ کر کے مختلف لوگوں کو جو ہے وہ نوازا جا رہا ہے۔ یہ جن لوگوں کو نوازا جا رہا ہے اس میں بیوروکریٹس بھی ہیں، اس میں جو ہے ججز بھی ہیں، ان کا اور جو کانسٹیٹیوشنل آفیسز ہیں وہ بھی ہیں۔ تو ان لوگوں کو جو ہے وہ پلاٹس جو ہے وہ دیے جاتے ہیں، ایکسٹرا پلاٹس جو ہے کریٹ کیے جاتے ہیں ان کے لیے اور دیے جاتے ہیں۔ ایک اگر بیوروکریٹ ہے وہ اس کو اگر 1 کنال کا پلاٹ ملا تو جج کو جو ہے وہ 1.5 کنال کا پلاٹ مل جائے گا، اور وہ بھی بالکل تھرو اوے پرائس پہ۔ ہمیں جو ذرائع سے پتہ چلا وہ یہ ہوا ہے ان کے یہ جب شہباز شریف صاحب وزیر اعظم تھے تو اس وقت بھی یہ بات سامنے آئی تھی، یہ کہا گیا تھا کہ ان کو پلاٹس دیے جائیں، لیکن شہباز شریف جو ہے وہ سمجھ رہے تھے کہ اس میں ایسے ہی ایک تنازع جن لے گا، تو یہ اس وقت نہیں جو ہے اس کو فیڈرل کیبنٹ کے سامنے رکھا گیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو ڈویژن بینچ ہے اس میں جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے بھی یہ کہا کہ اس وقت جو ملک کی صورتحال ہے، جس وقت اکانومی جو ہے یہ تباہی کے دہانے پہ ہے، تو ایسے موقع پر اس طرح پلاٹس کو بجائے آکشن کر کے ان سے ایک ریونیو جنریٹ کرنے کے، ان کو ایک بالکل سبسیڈائز ریٹس پہ جو ہے وہ اس طرح افسران کو دیا جانا چاہیے۔ تو اس کو بھی آپ دیکھ لیں، اور یہ بہتر ہے کہ وفاقی کابینہ جو ہے وہ اس پر فیصلہ کرے۔ کیئر ٹیکر گورنمنٹ جو ہے اس سے ان لوگوں کو امید ہے کہ شاید ان کو کوئی ریلیف مل جائے، لیکن جو ہمیں جو سنگن مل رہی ہے اس سے لگتا نہیں ہے کہ کیئر ٹیکر جو نگران گورنمنٹ ہے وہ اس طرح کی نوازشیں کرے گی ان لوگوں پہ۔ تو لگتا یہ ہے کہ یہ جو قانونی جنگ ہے، یہ نئی منتخب جو حکومت آئے گی وہی اس پہ جو اسمبلی فیڈرل کیبنٹ پاس گئی ہے وہی اس پر فیصلہ کرے گی۔ تو آپ کو اس حوالے سے مزید بھی اپڈیٹ کریں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ہمارے ساتھ رہنے کا شکریہ۔ اللہ حافظ۔